अस्सलाम वालेकुम ऑफ क्लास 9 सब्जेक्ट पाक स्टडीज़ यूनिट नंबर 2 मेकिंग ऑफ पाकिस्तान का बुक एक्सरसाइज का हम पार्ट 2 कर रहे हैं। पार्ट 2 यानी शॉर्ट क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3, 4, 5, 7 और 8 कर चुके हैं। 6 और इसके अलावा रिमेनिंग रहते हैं। ठीक है, आज इसके रिमेनिंग शॉर्ट क्वेश्चन करेंगे। हमारा फर्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन रहता है वो नंबर 6 है। हाउ डिड द प्रोविंशियल ग्रुप फॉर्म इन अ कैबिनेट मिशन प्लान। मतलब ये है कि काबीना मिशन में सूबाई ग्रुपों की तश्कील कैसी हुई। ठीक है, प्रोविजनल ग्रुप्स की। जी स्टूडेंट, इसका आंसर बुक पेज नंबर 33 पे मौजूद है। फॉर्मेशन ऑफ प्रोविजनल ग्रुप्स के सूबाई ग्रुपों की तश्कील। द प्रोविंसेस ऑफ इंडिया वर टू फॉर्म 3 ग्रुप्स कि इंडिया के सूबों को दर्जे 3 ग्रुपों में तकसीम किया जाएगा। ग्रुप ए, ग्रुप बी एंड ग्रुप सी। ग्रुप ए में आते हैं हिंदू मेजॉरिटी प्रोविंसेस ऑफ द मद्रास, मुंबई, यूपी, सीपी, बिहार एंड उड़ीसा। ग्रुप बी मुस्लिम मेजॉरिटी प्रोविंसेस लाइक पंजाब, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान एंड सिंध। ग्रुप ए में वो इलाके, वो सूबे आते हैं इंडिया के जिनमें हिंदू अक्सरियत में हैं, जैसे कि मद्रास है, बम्बई यानी मुंबई है, यूपी है, बिहार है, उड़ीसा है, सीपी वगैरह, ये सारे ज़िले सूबे आते हैं। ग्रुप बी में वो सूबे आएंगे जिनमें मुसलमान अक्सरियत में हैं, जैसे कि पंजाब, शुमाल मगरबी सरहदी सूबा यानी सरहद, और या खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान और सिंध। ग्रुप सी में बंगाल और आसाम आते हैं। सूबा आसाम में सिर्फ ज़िला सैलेट जो है ऐसा इलाका था जहां मुसलमान अक्सरियत में थे, बाकी सारा आसाम जो था उसमें हिंदू की अक्सरियत थी। जबकि बंगाल को 2 हिस्सों में तकसीम करने की बात हुई थी, मशरक़ी बंगाल और मगरबी बंगाल, यानी मुस्लिम बंगाल और नॉन मुस्लिम बंगाल, ये उनकी अक्सरियत के लिहाज से इसको तकसीम करने की बात थी। ये था काबीना मिशन में सूबों ग्रुपों की तश्कील, सूबाई ग्रुपों की तश्कील। जी स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर 7 और 8 हम ऑलरेडी कर चुके हैं। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 9। राइट द टेक्स्ट ऑफ द पाकिस्तान रेजोल्यूशन। करारदाद पाकिस्तान का मतन टेक्स्ट क्या है। ठीक है, बुक पेज नंबर 22 पर टेक्स्ट ऑफ रेजोल्यूशन। ठीक है, आपको हेडिंग नज़र आ रही है। इसमें जो हाईलाइटेड लाइंस हैं आपने जस्ट वो इसका आंसर लिखना है। द रेजोल्यूशन डिक्लेयर, इस करारदाद में ये डिक्लेयर कर दिया, ऐलान कर दिया, वाज़ह कर दिया गया था कि नो कॉन्स्टिट्यूशन प्लान्स वुड बी एक्सेप्टेबल टू द मुस्लिम अनलेस जोग्राफिकली कॉन्स्टिट्यूट्स यूनिट आर डिमार्केटेड इन टू द रीजन्स। के इस कोई आईनी मनसूबा उस वक्त तक काबिल अमल मुसलमानों के लिए नहीं होगा जब तक कि जोग्राफियाई तौर पर मुत्तसिल वहादतों की हदबंदी इस तरीके से ना की जाए। इन विच द मुस्लिम आर न्यूमेरिकली इन मेजॉरिटी एज इन द नॉर्थ वेस्टर्न एंड ईस्टर्न जोन ऑफ द इंडियन शुड बी grouped to constitute independent state in which the constituent unit shall be announced as sovereign। ठीक है, कि जिन इलाकों में मुसलमानों की अक्सरियत है, मसलन हिंदुस्तान के शुमाल मगरबी मशरक़ी से, उनकी तश्कील ऐसी आज़ाद रियासतों की सूरत में की जाए, ठीक है, कि वो वहादत खुद मुख्तार और मुक़तदिर हो। ठीक है, फिर उसके बाद आपने यहाँ से लिखना है अरेंजमेंट 10 शुड बी मेड for the security of the Muslim where they were in a minority। हिंदुस्तान के दूसरे हिस्सों जहाँ मुसलमान अक़लियत में हैं उनके हकूक़ व मफादात का मुनासिब तहफ़्फ़ुज़ किया जाए। ठीक है, ये टेक्स्ट था, टेक्स्ट ऑफ रेजोल्यूशन। टेक्स्ट तो बहुत बड़ा है कि, लेकिन आपको चूँकि शॉर्ट क्वेश्चन है इसलिए आपको जो मेन पॉइंट है जिससे आपका टेक्स्ट क्लियर हो जाए वो आपको हाईलाइटेड कर दिया गया। आपने पहले यहाँ से यहाँ तक लिखना है, रेजोल्यूशन डिक्लेयर से लेकर उसकी दूसरी लाइन के शुरू तक लिखना है, रीजन तक। उसके बाद फिर यहाँ से चौथी लाइन में आपने स्टार्ट करना है इन विच द मुस्लिम से लेकर आपने इसके एंड तक लिखना है, सोवेरियन तक। फिर आपने लास्ट की 2 लाइन्स के आंसर में लिखनी। ये था टेक्स्ट ऑफ रेजोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर 10 है। राइट द नेम ऑफ 5 मिनिस्टर्स ऑफ द मुस्लिम लीग इंक्लूडिंग इन द इंटरिम गवर्नमेंट। ठीक है, अबूरी हुकूमत में शामिल 5 मुस्लिम लीग के वज़रा के नाम बताएं। बुक पेज नंबर 39, यहाँ से देखिए क्वेश्चन नंबर 10 का आंसर लगा है द 5 मिनिस्टर फ्रॉम मुस्लिम लीग वर एज अंडर। ठीक है, कि अबूरी हुकूमत में मुस्लिम लीग के जो 5 वज़रा थे उनके नाम ये हैं। लियाकत अली ख़ान,
عبدالرب نشتر، ابراہیم اسماعیل چندرگر، ٹھیک ہے، اس کو آئی چندرگر بھی کہتے ہیں، راجہ غنظفر علی خان، جوگندر ناتھ منڈل، ٹھیک ہے، یہ 5 مسلم لیگ کے وزراء تھے جو عبوری حکومت میں شامل تھے۔ کوشچن نمبر 11، رائٹ دا نیمز آف دا ممبر آف دا کیبنٹ مشن پلان 1946۔ کابینہ مشن 1940 کے پلان میں جو ممبرس تھے، جو ان کے کابینہ مشن کے جو وزراء تھے ان کے نام بتائیں، یعنی جو اس مشن کے ممبران میں تھے۔ بک پیج نمبر 32 پہ اس کا آنسر یہ آپ کو نظر آ رہا ہے کوشچن نمبر 11 کا۔ دا مشن کنسسٹ آف 3 منسٹر، یہ جو مشن تھا یعنی کابینہ مشن میں 3 وزراء شامل ہیں، ان کے نام ہے سر اسٹوفٹ کرپس، نمبر 2 ہے مسٹر اے وی الیگزینڈر، نمبر 3 سر پیترک لارنس، ٹھیک ہے۔ چونکہ ان تینوں ممبرس کا تعلق برٹش سے تھا، ٹھیک ہے، برٹش کابینہ سے تھا، اس لیے اس کو کیبنٹ مشن کہتے ہیں۔ آپ نے یہاں تک صرف ممبرس کے نیم لکھنے ہیں۔ کوشچن نمبر 12، نریٹ دا اسٹینڈ پوائنٹ آف قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ آن رولر ایکٹ 1919، 1919 کے رولر ایکٹ کے پر قائد اعظم کا موقف بیان کریں۔ پیج نمبر 49، یہ آپ کو 12 نظر آ رہے ہیں یہاں پہ، ٹھیک ہے، یہ نمبر 3 پوائنٹ جو ہے سر قائد اعظم کا سرورینڈر قائد اعظم میں آپ نے یہاں سے کرنا ہے۔ ان 1919 سر سڈنی رولڈ گوٹ این ایکٹ پاس، ٹھیک ہے، جو ہائی لائٹڈ لائنز ہے۔ اٹ واز اے بلیک لا، قائد اعظم رائزڈ ہز وائس اگینسٹ اٹ، ہی روٹ دا وائسرائے، ان مائی اوپینین دا گورنمنٹ ڈیڈ پاس اور sanction such as the law in time of the peace forfeit it claimed to be called a civilized government، ٹھیک ہے۔ 1919 میں سر سڈنی رولٹ نے ایک ایکٹ پاس کروایا، یہ ایک کالا قانون تھا۔ قائد اعظم نے اس کے خلاف آواز بلند کی اور حکومت برطانیہ سے کہا کہ جو قوم امن کے زمانے میں کالے قانون بناتی ہے وہ مہذب قوم نہیں ہو سکتی۔ یہ تھا قائد اعظم کا اس ایکٹ کے خلاف۔ کوشچن نمبر 14، ڈسکرائب دا ہولڈنگ آف آل پارٹیز کانفرنس انڈر دا 3 جون پلان 1947 پلان، 3 جون 1947 کے منصوبے کے تحت کل جماعتی کانفرنس کا انعقاد بیان کریں۔ پیج نمبر 40، آل پارٹیز کانفرنس کی کس کا آنسر یہاں سے شروع ہے۔ وین ماؤنٹ بیٹن کم بیک فرام لنڈن ہی کنوینسڈ ان آل پارٹیز کانفرنس، قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ، لیاقت علی خان، سردار عبدالرب نشتر، لارڈ ماؤنٹ بیٹن، ٹھیک ہے، جو آخری وائسرائے تھا ہندوستان کا سب کانٹیننٹ کا، ٹھیک ہے، جب وہ لندن سے واپسی پر اس نے کل جماعتی کانفرنس بلائی جس میں منزل لوگوں نے شرکت کی، قائد اعظم نے، لیاقت علی خان نے، سردار عبدالرب نشتر نے، پنڈت نہرو اور سردار پٹیل، آچاریہ کلپانی، بلدیو سنگھ participate in it. Viceroy of India explained the various aspects of the partition plans. Afterward he held separate meeting with leader of the each parties، ٹھیک ہے۔ وائسرائے ہند نے کانفرنس میں تقسیم کے منصوبے کے مختلف پہلوؤں کی وضاحت کی اور اس کے بعد وہ ہر جماعت کے رہنماؤں سے اس نے علیحدہ ملاقات کی، یعنی کانگریس اور مسلم لیگ کے رہنماؤں سے اس نے الگ الگ بھی ملاقات کی اور ان سب کو ایک ساتھ بھی بلائے، یہ اس کی کانفرنس تھی۔ جی کوشچن نمبر 15 ہے، ہاؤ ڈڈ دا قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ گیٹ دا ٹائٹل آف دا ایمبیسڈر آف پیس، قائد اعظم نے امن کے سفیر کا خطاب کیسے پایا؟ جی اسٹوڈنٹ بک پیج نمبر 47 پر یہ فرسٹ ہے، ٹھیک ہے، قائد اعظم کی سروس میں سے۔ انڈر لکھنؤ پیکٹ، قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ یونائٹڈ بوتھ آف دا نیشنز دا ہندو اینڈ دا مسلم ان 1916، 1916 میں قائد اعظم نے لکھنؤ میثاق لکھنؤ کے تحت دونوں قوموں ہندو اور مسلمانوں کو آپس میں متحد کیا۔ ہی گوٹ دا رائٹ آف دا سیپریٹ الیکٹریٹ فار دا مسلم ایکنالجڈ اینڈ گوٹ دا ٹائٹل آف دا ایمبیسڈر آف پیس، انہوں نے یعنی قائد اعظم نے مسلمانوں کے لیے ہندوؤں سے جداگانہ انتخاب کا حق منوایا اور یوں سفیر امن کا خطاب پایا۔ جی اسٹوڈنٹ آج ہم نے کوشچن نمبر 6، 9، 10، 11، 12، 14 اور 15 یہ شارٹ کوشچن
کیے, صرف کوسچن نمبر 13 رہ گیا. انشاءاللہ یہ ہم کل کریں گے. ٹھیک ہے, آج جتنے کوسچن کیے آپ نے اس کو SST کے نوٹ بک پر لکھنے ہیں اور اس کو یاد بھی کرنا ہے. یہ ہے آپ کا آج کا ہوم ورک ہے.